और उनकी टीम जो है, रहमान मलिक एंड सलमान तासीर एंड ऑल दीज जोकर्स, ये सारे इम्प्लीमेंटेड हैं, ऊपर से इम्प्लांट किए गए हैं, ट्रांसप्लांटेड है। अब इसके बाद और को जब एक दफा ये बात डिसाइसिवली क्लियर हो गई अमेरिकन के पास कि जरदारी डिलीवर नहीं कर सकता, और पहली दफा पिछले 2 साल में अमेरिकन वर टोटली कंफ्यूज कि अब हम क्या करें। यानी अमेरिकन हैड नो पॉलिसी। आप ही नोट करेंगे कि कियानी साहब के अमेरिका से वापस आने के बाद अमेरिकन ने कोई बयान नहीं दिया इस बारे में कि क्या डिस्कशन हुई इनकी, क्या फैसले हुए, जरदारी साहब का मुस्तकबिल और फ्यूचर क्या होगा। अमेरिकन ने अपने तमाम इन्वेस्टमेंट जरदारी पे की हुई, और जब ये मैसिव प्रोटेस्ट शुरू होता है और आर्मी ने भी ये कह दिया कि आर्मी इसमें न्यूट्रल रहेगी और तमाम पॉलिटिकल प्रोटेस्टों को चलने के लिए फौज नहीं इस्तेमाल होगी, तो ये बात अमेरिकन को और जरदारी साहब को बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि अभी आइसोलेट हो चुके हैं। और इस प्रोसेस पर फौज ने सिर्फ गिलानी साहब से, प्राइम मिनिस्टर से ये कहा कि आप अपनी कानूनी कॉन्स्टिट्यूशनल जिम्मेदारी पूरी कीजिए और जो गलतियां माजी में हो चुकी हैं उनको आप दुरुस्त कीजिए। गिलानी साहब के पीछे अमेरिकन का हाथ नहीं है, आर्मी का हाथ। सही। और ये जो लॉयर्स और वकील समझ रहे हैं कि ये हमारे हंगामे और जुलूस की वजह से जरदारी साहब कॉम्प्रोमाइज कर गए हैं, ठीक है, दे हैव डन अ प्रोटेस्ट, उन्होंने पिछले 2 साल से हंगामा किया, लेकिन 2 साल से कुछ हो नहीं सका था। सही। और जाहिर तौर पर इनके पास कोई ताकत ऐसी नहीं थी कि ये तब्दीली ले आते जो तब्दीली आप आई है, ये नामुमकिन है अपने से था। दिस इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल कि जरदारी साहब इस पे राजी हो जाएं कि इफ्तिखार चौधरी साहब को रीइंस्टेट करेंगे। ये सारा क्रेडिट और सारा प्रेशर इसका आर्मी को जाता है। आर्मी ने गिलानी साहब को हौसला दिया है। ये गिलानी साहब ने जितने बड़े बड़े फैसले किए हैं वो सिर्फ प्रोटेस्ट, लॉयर्स के प्रोटेस्ट के लॉन्ग मार्च की वजह से नहीं किए हैं। वी हैव टू सी दी रियलिटी ऑफ द इवेंट्स एज दे आर डेवलपिंग। इस वक्त आर्मी ने साथ दिया है ऑपोजिशन का, आर्मी ने साथ दिया है सिविल सोसाइटी का, आर्मी ने साथ दिया है लॉयर्स का, और आर्मी ने अपना वजन डाला है रूल ऑफ लॉ की तरफ, क्योंकि बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है। सही। इन्होंने, आर्मी ने अगर चाहती, सिनारियो ऐसा बिल्ड हो गया था कि टेक ओवर करना कोई इशू ही नहीं था, लेकिन ऑल क्रेडिट गोज टू जनरल कियानी है कि ही टुक हिज स्टैंड, ही टुक अ लीगल मॉरल हाई ग्राउंड, और उन्होंने सारा काम प्राइम मिनिस्टर से करवाया। और अब एक जो गैर मामूली बात अब शुरू होती है, देखिए असल खेल, असल इम्तहान अब शुरू हुआ है। बुनियादी तौर पर अभी बहुत बड़े बड़े स्टेप्स हैं जो लेने बाकी हैं। मिसाल के तौर पर पंजाब की गवर्नमेंट को रीइंस्टेट होना है, मिसाल के तौर पर सलमान तासीर को यहां से रिमूव होना है, मिसाल के तौर पर रहमान मलिक साहब को बहुत सारी बातों का जवाब देना है। ज़ैद भाई, मैं आपको, वो जो तमाम ट्रांसप्लांटेड लोग हैं जो बात से आए, ज़ैद भाई मैं आपको 1 सेकंड के लिए इसलिए रोकूंगा, ट्रांसप्लांटेड लोगों की जगह, क्योंकि मेरे पास कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं कल मेरी गुफ्तगू कुछ हुई थी सोर्सेज में जो कि प्राइम मिनिस्टर हाउस के बड़े करीब हैं। उन्होंने मुझे ये बताया कि जो गवर्नमेंट रीइंस्टेट, पंजाब गवर्नमेंट को रीइंस्टेट करने का तो फैसला इन प्रिंसिपल ले लिया गया है, और वो जो है बाय अभी आज जो है या कल सुबह तक इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने प्रीवियस ऑर्डर के ऊपर स्टे ऑर्डर देगी, और ऑटोमेटिकली जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो बन जाएंगे चीफ मिनिस्टर पंजाब के, उनकी कैबिनेट भी रीइंस्टेट हो जाएगी। जहां तक सलमान तासीर साहब का, उनकी जगह पे फ्रेंडली पीपीपी गवर्नर की बात हो रही है और कुछ नाम भी जेर बहस है, तो मैंने कहा मैं आपको इसे भी अपने सामीन को अपडेट करता चलूं। जी फरमाइएगा। मगर अली जो असल इम्तहान होगा चीफ जस्टिस का, देखिए चीफ जस्टिस के पीछे कौम ने 2 साल लगाए हैं, बहुत रुपया पैसा खून खर्च हुआ इसके ऊपर। सही। इन चीफ जस्टिस को अब कौम के तवक्कुआत पर पूरा उतरना है। लोगों ने बहुत ज्यादा तवक्कुआत वाबस्ता कर दी है इनके साथ, और सच्ची बात यह है कि मुझे खौफ है कि ये इन तवक्कुआत को पूरा नहीं कर सकेंगे, क्योंकि देखिए इंसाफ एक फर्द नहीं देता है, इंसाफ एक निजाम देता है। ये जो निजाम हमारे मुल्क में बना हुआ है, ये सेशंस कोर्ट का, हाई कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का, ये अंग्रेजी निजाम, ये पुलिस कचहरी, वकील, पूरे मुल्क में हम सबको पता है, मंदे नहीं है, हमें मालूम है कि सबसे ज्यादा जुल्म इस मुल्क में अदालती निजाम में होता है। झूठे मुकदमात कायम किए जाते हैं, वकील बड़े बड़े कातलों, डाकुओं, चोरों को पैसे लेके बरी करवा देते हैं, बेगुनाह लोग 20-20 साल जेलों में रहते हैं। ये सिस्टम करप्ट है। एक शख्स किस तरह पूरे सिस्टम को तब्दील करेगा? और सबसे बड़ा टेस्ट इफ्तिखार चौधरी साहब का जो अब आएगा, जो सबसे पहले इनका टेस्ट है, ये देखने के लिए कि ये मुल्क को कौम के साथ खयानत करते हैं, ये मुल्क को कौम के साथ वफादार है, वो ये एनआरओ के बारे में क्या फैसला करेंगे। 1971 के बाद जो सबसे बड़ी खयानत इस मुल्क के साथ हुई है वो एनआरओ है, कि जब बदतरीन, बदकिरदार, नापाक, पलीत लोगों को एनआरओ के जरिए माफ करके इस कौम के ऊपर मुसल्लत कर दिया गया था। कोई कौम, अल्लाह की कसम खा के हम कहते हैं, ये पाकिस्तानी कौम और मुसलमान कौम माफ नहीं करेगी उन लोगों को जिन्होंने एनआरओ हमारे सर पे मुसल्लत किया है, या वो लोग कि जिनके हाथ में इख्तियार और ताकत है कि एनआरओ को कैंसिल करें, ये इसको कैंसिल न करें। अगर एनआरओ सबसे पहला टेस्ट होगा जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का, अगर ये टेस्ट पर पूरे नहीं उतरते
تو یہ اپنے ساتھ بھی خیانت کریں گے، قوم کے ساتھ بھی، ملک کے ساتھ بھی، اور اللہ کے ساتھ بھی. اور پھر جو کچھ توقعات ان سے وابستہ کی گئی ہیں اس کے بعد وہ تمام توقعات ایک ایک کر کے ٹوٹ جائیں گی. صحیح. تو آنے والے وقتوں میں بہت سخت امتحان ہے جوڈیشری کے بھی، افتخار چودھری صاحب کے بھی. صحیح. اور پھر آنے والے وقت میں اپوزیشن کے بھی، نواز شریف صاحب کو دوبارہ حکومت دے دی جائے گی پنجاب کی، اور تمام انوائرمنٹ، پولیٹیکل انوائرمنٹ دوبارہ سے ایک دفعہ پٹری پہ چڑھ جائے گی. تو اب سیاستدانوں کا کام ہے کہ ڈلیور کریں، کیونکہ اب ان کے پاس غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اب انہوں نے اگر آپس میں تصادم اور فساد کا راستہ اختیار کیا، کرپشن کی، گورننس نہیں کی، لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں کیا، ملک میں خیانت برپا کی، چوری چکیتی جس طرح یہ کر رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں جو حکمران اس وقت موجود ہیں. کوئی منسٹری ایسی نہیں ہے جو پیسے لیے بغیر کام نہ کرتی ہو. ہر بات کے ریٹ لگے ہوئے ہیں. بڑے بڑے انویسٹر پاکستان سے پیک کر کے جا رہے ہیں، اس لیے کہ ان کو براہ راست پریزیڈنٹ ہاؤس سے پتہ نہیں کہاں منسٹری سے فون آتے ہیں، کتنے کروڑ روپے وہاں ڈلیور کرا دیجیے. یہ باتیں چھپی ہوئی نہیں ہے. ہر ایک اپوائنٹمنٹ پیسے لے کے کرائی جا رہی ہے. اس سارے معاملات کو گیلانی صاحب کو، نواز شریف صاحب کو، چیف جسٹس کو دیکھ کر فوراً ٹھیک کرنا ہے. ورنہ ایک بات یاد رکھیے گا جی کہ جو سوات میں لوگ نظام عدل کی بات کر رہے ہیں وہ ہے کیا؟ ذرا اس پہ سوچے تو صحیح. نظام عدل کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں شریعت بیسڈ سسٹم چاہیے جو سمپل ہے، آسان ہے اور کوئی جسٹس دیتا ہے. بنیادی طور پر یہ جو پورا نظام حکومت اس وقت نظام عدل قائم ہے پاکستان میں، سیشنز کورٹ کا، ہائی کورٹ کا، سپریم کورٹ کا، لائرز کا، انگریزی قانون کا، سوات میں جو کچھ ہو رہا ہے اور ٹرائبل ایریاز میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بغاوت ہے اسی انگریزی جوڈیشل سسٹم کے خلاف، انہی ججوں کے خلاف، انہی وکیلوں کے خلاف، انہی سیشنز کورٹ اور ہائی کورٹ کے خلاف. تو اگر یہ لائر، یہ جج ہوش میں نہیں آتے ہیں تو ایک خونریز انقلاب ملک میں برپا ہونا شروع ہو چکا ہے. سوات میں لوگوں کے گلے کاٹے جا رہے ہیں نظام عدل کے لیے. تو ان لوگوں کو ہوش میں آنا چاہیے. اگر یہ انصاف نہیں دیں گے تو لوگ پھر خود بخود ریئیکشن میں جا کے کہیں گے کہ ہمیں طالبان والا جسٹس چاہیے. اور جب طالبان وہ جسٹس دیں گے پھر وہ اسی روتھلیسلی اتنے ظلم کے ساتھ دیں گے جس طرح یہ سوات کے ٹرائبل ایریا سے لوگوں کو بے گناہ لوگوں کو ذبح کرتے ہیں اسلام اور شریعت کے نام پر. مگر جب انقلاب آتا ہے تو پھر وہ انصاف نہیں دیکھتا، وہ خون مانگتا ہے اور لاکھوں سر کٹیں گے پھر یہاں پہ. اور پھر میں کھل کے کہہ رہا ہوں کہ اگر ایک دفعہ وہ طالبان ٹائپ انقلاب پاکستان کے اندر برپا ہونا شروع ہوا لوگوں کی طرف سے، ہم پڑھے لکھے پالش ایجوکیٹڈ لوگوں کو جانتے ہیں کہ جو جوڈیشری سے اتنے تنگ آ گئے ہیں کہ کہتے ہیں کہ ہمیں طالبان سسٹم چاہیے اور ان کو اللہ کا خوف کھانا چاہیے جوڈیشری کو، ججوں کو اور وکیلوں کو کہ سب سے پہلے پھر انہیں کو پھانسی ٹانکا جائے گا درختوں پہ. اگر لوگوں کو انصاف نہیں دیا انہوں نے، اس ملک میں انصاف کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ کے وکیل ہیں. ہم صاف بات کر رہے ہیں. آج چوروں، ڈاکوں اور قاتلوں کو جن کو شریعت کے مطابق اگلے دن پھانسی کی سزا ہونی چاہیے، یہ لاکھوں روپے فیس لے کے بری کرا دیتے. کیا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے اس ملک میں؟ صحیح، ٹھیک کہہ رہے ہیں. جو بدترین کرپٹ لوگ ہیں، جب بدترین کرپٹ لوگ ہیں، خود میں صاف بات کروں گا کہ زرداری صاحب پر کتنے کرپشن کے کیسز ہیں اور کون سا زرداری صاحب کا وکیل جن کو ڈیفینڈ کرتا تھا جا کے، جو آج لائر موومنٹ کے سربراہ بنے ہوئے ہیں. کیا ان کو پتا نہیں تھا کہ ملک کو قوم کی کتنی بڑی خیانت کی ہے زرداری نے؟ کیسے ڈیفینڈ کرتے تھے ان کو جا کے یہ لوگ؟ صحیح. اور کیوں یہ سارے لائر جو ہیں یہ این آر او پہ بات نہیں کرتے کہ ملک کے خلاف خود سب سے بڑی خیانت این آر او ہوئی ہے اور این آر او کے خلاف یہ تحریک چلنی چاہیے. یہ ساری باتیں اب قوم دیکھے گی. اور اب اس ججوں کے پاس، ان وکیلوں کے پاس، ان سیاستدانوں کے پاس، اس میڈیا کے پاس اب غلطی کی گنجائش نہیں ہے. کیونکہ اب غلطی کی صورت میں ایک خونریز انقلاب آئے گا. یہ انقلاب یا فوج کے ذریعے آئے گا یا طالبان نما لوگوں کے ہاتھوں آئے گا. لیکن اب غلطی کی گنجائش نہیں ہے اس قوم کے پاس. صحیح. زاہد بھائی یہ بتائیے گا جو پچھلے چند دنوں میں ہوا، جو چینجز لائی گئی، جو سسٹم کو چینج کیا گیا، زرداری صاحب کو آخر کیا کہا گیا کہ وہ اس بات پہ راضی ہو گئے کہ ایک ایسے جج کو وہ ری انسٹیٹ کرے جو این آر او کے خلاف جس کا گیون سٹانس ہے؟ اب کیا آپ کے خیال میں کیا چودھری افتخار صاحب جو ہیں وہ طریقے اور یہ سارا کچھ جو ہے این آر او وغیرہ جو ہے اس کو کیا وہ نہیں لیں گے؟ کورٹ میں اس کے اوپر فیصلے نہیں کیے جائیں گے؟ دیکھیے زرداری صاحب تو راضی نہیں ہوئے. جو فیصلہ ہوا لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر، یہ فیصلہ ان پر مسلط کیا گیا. یہ فیصلہ ان کو تھریٹ کر کے کرایا گیا ہے کہ اگر لا اینڈ آرڈر خراب ہوتا ہے، اگر فساد برپا ہوتا ہے، کیونکہ فوج مظاہرین کو روکے گی نہیں، پولیس اور رینجر سے یہ قابو میں آنے والے نہیں ہیں، تو اس صورت میں پھر ملٹری ٹیک اوور ہوگا اور آپ کے پاس کوئی ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں رہ جائے گی. آپ کے پاس اپنی بچی کچی عزت بچانے کا یہی طریقہ ہے کہ خاموش ہو کے پہلے بیٹھ جائیے. جب پرائم منسٹر اعلان کرے گا تو آپ نے مزاحمت نہیں کرنی. ان کو چوائس دی نہیں گئی تھی. ان کو پریکٹیکلی سیٹ کیا گیا تھا کہ آئدر یو کوآپریٹ اور یو ول بی ڈیپوزڈ، سمپل ایز دیٹ. اور وہ کوئی خوش نہیں ہے، ان کی مرضی سے نہیں ہوا یہ سب کچھ. اور آئندہ بھی جو کچھ ان کے خلاف ہوگا، جو ان کے خلاف ایک
सर्कल तंग किया जा रहा है। उनके अपने लोग, शहरी रहमान का छोड़ के जाना एक बहुत बड़ी सेटबैक थी उनके लिए। फिर पीपल्स पार्टी के अपने लोग, नाइब खान है और बहुत सारे लोग हैं।